मुल्क भर में ईद उल फित्र मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाई जा रही है। शहर भर में नमाज ईद उल फित्र के रूह परवर इज्तिमात मौलाना अब्दुल कबीर आज़ाद ने बादशाही मस्जिद में नमाज ईद पढ़ाई। मॉडल टाउन मंसूरा जामिया नईमिया जामिया मस्जिद बाग़ जनाह में नमाज ईद अदा कर दी गई। गिरडर इकबाल पार्क में अलामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर ने ईद की नमाज पढ़ाई। फर्जंदान इस्लाम की नमाज ईद की अदायगी के लिए कसीर तादाद में शिरकत। लाहौर न्यूज़ की जानिब से अहलियान इस्लाम को दिली ईद मुबारक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की मॉडल टाउन में नमाज ईद की अदायगी। हमजा शहबाज, वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़, मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली भी शहबाज शरीफ के हमरा थे। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने जाती उम्रा में अहले खाना और कारकुनान के हमरा नमाज ईद अदा की। नवाज शरीफ और मरीम नवाज के अपने प्यारों की कबूर पर हाजिरी फातिहा खानी की। अलामा हश्शाम इलाही ज़हीर ने UET सोसाइटी में नमाज ईद की अदायगी की। नमाज ईद के बाद मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं की गईं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मॉडल टाउन में नमाज ईद उल फित्र की अदायगी। चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियां आमिर महमूद और मियां हमजा महमूद ने नमाज ईद अदा की। सदर मॉडल टाउन सोसाइटी साहबजादा सैफुर रहमान, बिलाल अफजल, सुहेल अफजल और कामरियन सुहेल अहमद ने भी मॉडल टाउन में नमाज ईद अदा की। पुलिस लाइन्स कला गुजर सिंह में नमाज ईद उल फित्र का इज्तिमा। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, एडिशनल IG पंजाब सुल्तान अहमद चौधरी, CCPO बिलाल सदीक कमियाना, CTO ट्रैफिक अतर वहीद और हाजिर रिटायर्ड आला पुलिस ऑफिसर और जवानों की शिरकत। नमाज ईद उल फित्र के बाद मुल्क की तामीर और तरक्की, सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गईं। IG पंजाब ने शोहदाए पुलिस की यादगार पर इस्लामी दी। डॉक्टर उस्मान अनवर ने शोहदा की रूह के साले सवाब के लिए फातिहा खानी की। नमाज ईद की अदायगी के बाद लोगों का अपने बिछड़े प्यारों से मिलने के लिए शहर खामोशा का रुख। अपने प्यारों की कब्रों की फातिहा सफाई और फातिहा खानी की। कहते हैं बिछड़े वापस नहीं आते मगर उनकी याद आती है। ईद के मौका पर खसूसी फातिहा खानी करने आते हैं। बिछड़ों को एहसास रहे कि उनकी याद अभी बाकी है। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म की कौम को ईद उल फित्र की मुबारकबाद। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की भी मुबारकबाद। मरीम नवाज ने कहा कि दुआ है अल्लाह ताला माह रमज़ान के रोज़े नमाज नवाफिल और इबादत कबूल फरमाए। ईद उल फित्र का चांद हर घर में अमन, सुकून और खुशियाँ लाए। कौमी मेंस और वीमेंस क्रिकेटर्स की जानिब से कौम को ईद की मुबारकबाद। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की जानिब से अहले वतन को ईद उल फित्र की मुबारकबाद। बोली अल्लाह ताला पाकिस्तान में अमन और सुकून कायम रखे। खुशियाँ हमेशा बांटने से ही बढ़ती हैं। ईद की खुशियों में अपने इर्द गिर्द के लोगों को भी शामिल करें। पंजाब हुकूमत ईद के मौका पर हर तरह से हिफाजती इंतजाम को यकीनी बना रही है। आवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम सिक्योरिटी इदारे मसरूफ़ अमल हैं। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान बच्चर की जानिब से तमाम अहले इस्लाम को ईद उल फित्र की मुबारकबाद। कहा अल्लाह ताला इस बाबरकत दिन के सदके सबकी दुआएं कबूल फरमाए। खसूसी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान को तरक्की, अमन और खुशहाली अता फरमाए। हर मुश्किल आसान हो, मुल्क में मोहब्बत, इत्तेहाद और इस्तेहकाम कायम रहे। आमीन। वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफ़े हुसैन की जानिब से अहले वतन को ईद की खुशियाँ मुबारक। बोले ईद उल फित्र अहले इस्लाम के लिए तशक्कुर और अल्लाह ताला के सामने सजदा शुक्र बजा लाने का दिन है। ईद की खुशियाँ मनाते वक्त गरीबों को भी याद रखें। वतन की खातिर जान कुर्बान करने वाले बहादुर सपूतों की कुर्बानियों को याद रखना चाहिए। ईद के पुरमसरत मौका पर निहत्ते कश्मीरी और फ़लस्तीनियों को भी याद रखें। वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासिन की जानिब से पूरी कौम को ईद उल फित्र की मुबारकबाद। बोले ईद खुशियों, मोहब्बत और भाईचारे का पैगाम देती है। पाक फौज और शुहदा की
قربانیوں کو سلام، انہی کی بدولت ہم آج سکون سے عید منا رہے ہیں۔ عید پر ہمیں ان محافظوں کو نہیں بھولنا چاہیے جو ملک و قوم کے تحفظ کے لیے فرنٹ لائن پر موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں عوام دوست اقدامات اور عوام کو ہر ممکن سہولت دینے کا عزم ہے۔ صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر سہیل شوکت بٹ اور وزیر بلدیات دلشان رفیق کی جانب سے قوم کو عید الفطر کی دلی مبارکباد۔ سہیل شوکت بٹ بولے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی قیادت میں سوشل ویلفیئر اور بیت المال عوامی خدمت میں پیش ہے۔ عید خوشیوں کا پیغام ہے، آئیں سب کو اپنی خوشیوں میں شامل کریں۔ دلشان رفیق نے کہا کہ عید کے دن غریبوں کو خوشیوں میں شریک کریں۔ آج کے دن ہمیں ملک کی ترقی خوشحالی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے عزم نو کو دہرانا ہوگا۔ چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارہ احمد اور چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے بچوں کی طرف سے سب کو دلی عید مبارک۔ سارہ احمد کہتی ہیں، عید کا دن ہم سب کے لیے خوشیوں کا دن ہے۔ عید کے موقع پر تمام لوگوں کے ساتھ عید کی خوشیاں بانٹیں۔ ہمیں چاہیے کہ ایک روادار معاشرے کے طور پر آگے بڑھے تاکہ ہمارا ملک ترقی کر سکے۔ عید کی خوشی میں اپنے ارد گرد تمام لوگوں کو شامل کریں۔ عید کے موقع پر فلسطینی اور کشمیری بہن بھائیوں کو بھی یاد رکھیں۔ کمشنر زید بن مقصود کی اہل لاہور کو عید کی ڈھیروں مبارکباد۔ بولے، اللہ تعالی ہم سب کے روزے اور رمضان میں کیے نیک کام قبول فرمائے۔ آئیں دعا کریں ہمارا وطن آباد اور شاد رہے، ہم وطن خوش رہیں۔ آج بھی انتظامیہ فیلڈ میں موجود ہے، آفیسرز اور صفائی فیلڈ ورکرز قابل تعریف ہیں۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کی طرف سے امت مسلمہ کو عید الفطر کی خوشیاں مبارک۔ کہا، عوام کی خوشیوں کو مزید بڑھانے اور صحت بخش غذا کی فراہمی کے لیے فوڈ سیفٹی ٹیمیں فیلڈ میں موجود ہیں۔ عوام تک معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے فوڈ سیفٹی ٹیمیں 2 شفٹوں میں کام کریں گی۔ رمضان کے بعد کھانے میں اعتدال ہی اچھی صحت کا ضامن ہے۔ شہری اپنی صحت کے ساتھ ساتھ اپنے ارد گرد مستحق افراد کا خیال بھی رکھیں۔ عید کی تعطیلات میں واسا لاہور عوامی خدمت کے لیے سرگرم۔ وائس چیئرمین واسا چودھری شہباز احمد کا اسسٹنٹ سپورٹ پروگرام سینٹر واسا کنٹرول روم اور ہیڈ آفس کا دورہ، عملے کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ چودھری شہباز اور ایم ڈی واسا غفران احمد نے ملازمین میں عیدی تقسیم کی۔ چودھری شہباز بولے، عوامی شکایات کا ازالہ واسا کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ عوامی شکایات کے ازالے میں کوئی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ شہریوں کو نکاسیاب کی بلا تعطل فراہمی اولین ترجیح ہے۔ ڈولفن اسکواڈ پی آر یو فرینڈلی پیٹرولنگ یونٹ کا عید الفطر کے لیے پیٹرولنگ پلان جاری۔ ڈولفن پی آر یو کی اسپیشل ٹیمیں تسلسل کے ساتھ شفٹ وائز پیٹرولنگ کریں گی۔ عید الفطر پر 266 ڈولفن 121 پی آر یو کی مخصوص ٹیمیں اہم ترین حساس پوائنٹس پر پیٹرولنگ کر رہی ہیں۔ ایس پی ڈولفن شامر خالد بولے، ڈولفن پولیس اسپا یونٹ کی ٹیمیں عوام الناس کی حفاظت کو یقینی بنائیں۔ فرینڈلی پیٹرولنگ یونٹ پارکس کے اوقات میں بچوں اور خواتین کی حفاظت کو یقینی بنائیں گے۔